बाकी खुदा का नाम भी है। रफीक गर्दिशो लैलो नवाद शम्स कमर, अली के हाथ में कुदरत का सब इंतजाम भी है। विलायतों का अली से किया गया आगाज, विलायतों का अली से भी इंतहाम भी है। वो जिसके दिल में नहीं है विलाय मौला अली, नमक हराम ही थोड़ी नसब हराम भी है। नमक हराम ही अंजुमने ताबा बनाने के बाद तुम शियों को कत्ल करने की बात करते हो। हम ऐसे वैसे साहबा को नहीं मानते, हम हकीकी साहबा को मानते हैं। सीने से लगा लेते हैं किरदार बिलाली, आंखों में बसा लेते हैं तस्वीर इलाली। असहाबे पैगंबर की ये पहचान निराली, हाल में होते हैं मिसाली। जो कर लिया एक बार तो वादा नहीं तोड़ा, चाहते थी मगर दामन सरकार न छोड़ा। जब हमने सहाबा पे नजर गौर से डाली, कुछ दर पे की कम दर पे तो कुछ दर पे के आली। कुछ दीन से खाली थी तो कुछ नाम ख्याली, कुछ बुग़्दिलो नाम मरते थे कुछ खैर जलाली। हम बूज़र और कंबर के तरफदार हुए हैं, तुम उनके पिता ही हो जो फर्रार हुए। उनके पिता सहारा है दोस्त, शवे जुल्मत में उम्मीदों का सितारा है दोस्त। कश्ती अजीज में तूफान का किनारा है दोस्त, कश्ती अजीज में तूफान में किनारा है दोस्त। अरे दोस्ती बढ़ के कलेजे से लगा लेती है, रिश्तेदारी भी जहाँ हाथ छुड़ा लेती है। रिश्तेदारी भी जहाँ हाथ छुड़ा लेती है कि खून के रिश्तों से रिश्ता भी कोई कम भी नहीं। दोस्त अच्छे हो तो दुनिया का कोई गम भी नहीं, दोस्तों के बिना कोई रंगी मौसम भी नहीं। दोस्ती जैसा कोई दूसरा मरहम भी नहीं। फतवे मुफ्ती के भी कदमों में पड़े होते हैं, तो जब मातमी हलकों में खड़े होते हैं। तो जब मातमी हलकों में खड़े होते हैं कि जब भी कोई बड़ा को छोटे को बुलाता है तो आवाज़ निकलती है जी। तो आसमां तक जो गई शेर नबूवत की पुकार, मलकुल मौत ने डरा के कहा जी सरकार। मलकुल मौत ने डरा के कहा जी सरकार। फिर ले जाए खैर ने बोला ये हुसैनी जर्रार, ले जाए खैर ने बोला ये हुसैनी जर्रार कि मेरे दर से ये रोज फल खाते हैं। जाओ दरिया पे बता आओ कि हम आते हैं, जाओ दरिया पे बता आओ कि हम आते हैं। कि जो जंग में हाथों को सदा जोड़ के भागे, मतलब के लिए ऐद वफा छोड़ के भागे, अल्लाह के महबूब से मुंह मोड़ के भागे, वो माले गजीलत के लिए छोड़ के भागे। कशीदा जहाँ से यहाँ कायब नहीं होते, उस दिल का भी ताज़ीम के लायक नहीं होते। जो आले मोहम्मद को सताए वो सहाबी, जो अहले फलक लूट के खाए वो सहाबी, जो खाना इस्मत को जलाए वो सहाबी। अरे खूबी को खिरतमंद खराबी नहीं कहते, हम दुश्मन ज़हरा को सहाबी नहीं कहते। हम दुश्मन ज़हरा को सहाबी। नारे हैदरी, नारे सलवात, नारे हैदरी, नारे सलवात। हर एक सीप की तकदीर में गौहर नहीं होता, हर एक सीप की तकदीर में गौहर नहीं होता। हर शख्स मुकद्दर का सिकंदर नहीं होता, हर शख्स मुकद्दर का सिकंदर नहीं होता। तो फिर क्यों लाते हो हैदर के मुकाबिल में किसी को? ये जो लाते हैं ना ये लोग, हर एक सीप की तकदीर में गौहर नहीं होता, हर शख्स मुकद्दर का सिकंदर नहीं होता। तो फिर क्यों लाते हो हैदर के मुकाबिल में किसी को? अरे कतरा कभी दरिया के बराबर नहीं होता, कतरा कभी दरिया के बराबर नहीं होता। बुग़्ज़ अली में जो भी गिरफ्तार हो गया, बुग़्ज़ अली में जो भी गिरफ्तार हो गया, काबे में भी मरा तो वो फिन्नार हो गया। बुग़्ज़ अली में जो भी गिरफ्तार हो गया, काबे में भी मरा तो वो फिन्नार हो गया। अब बुग़्ज़ अली में शेख के चेहरे के साथ साथ, बुग़्ज़ अली में शेख के चेहरे के साथ साथ
रोजा नमाज हज भी तो बेकार हो गया, रोजा नमाज हज भी तो बेकार हो गया। बतौर खास है कि रोजा नमाज हज भी बेकार हो गया, तो फिर पहुंचा ना एक बार भी दीन रसूल तक, तो फिर पहुंचा ना एक बार भी दीन रसूल तक। अरे अकबर हटे तो फिर बेजुबान तैयार हो गया। क्या खैबर के सामने कभी खंदक के सामने, खैबर के सामने कभी खंदक के सामने, कितने गुरूर टूटे हैं हैदर के सामने, कितने गुरूर टूटे हैं हैदर के सामने। जिक्र हैदर छेड़कर चेहरों को देखिए, जिक्र हैदर छेड़कर चेहरों को देखिए। अरे शजरे चमकने लगते हैं मिंबर के सामने, जिक्र हैदर छेड़कर चेहरों को देखिए, शजरे चमकने लगते हैं मिंबर के सामने। उसी बशर का रिश्ता है ऐनुल लिबा के साथ, उसी बशर का रिश्ता है ऐनुल लिबा के साथ। घर जिसके जान नमाज है फर्शे अज़ा के साथ, घर जिसके जान नमाज है फर्शे अज़ा के साथ। हम रोज शय पे और तुम्हें आ गई हंसी, यानी मौलाई जो है, हम रोज शय पे और तुम्हें आ गई हंसी। हम हो गए हुर के साथ तुम हुरमुला के साथ, हम रोज शय पे और तुम्हें आ गई हंसी। हम हो गए हुर के साथ तुम हुरमुला के साथ। तो ये कह के हुर ने छोड़ दिया लश्कर यजीद, तो ये कह के हुर ने छोड़ दिया लश्कर यजीद। अब छोड़कर बुतों को रहूंगा खुदा के साथ, छोड़कर बुतों को रहूंगा खुदा के साथ। एक नारे सलवार। कि जिक्र हैदर हर एक चेहरों को निशा देता है, जिक्र हैदर हर एक चेहरों को निशा देता है। नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है, नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है। बतौर खास कि नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है, तो नूर मोमिन को मुनाफिक को धुआं देता है। तो अपने लब संग दरे शाह पर मलते रहिए, अपने लब संग दरे शाह पर मलते रहिए। अरे ये वो पत्थर है जो गूंगों को ज़बा देता है, अरे ये वो पत्थर है जो गूंगों को ज़बा देता है। जो अहले बैत को छोड़ देता है, ये वो पत्थर है जो गूंगों को ज़बा देता है। और छोड़कर पंजतन को अमल की बातें, छोड़कर पंजतन को अमल की बातें। अरे ये वो दिया है जो सिर्फ धुआं देता है, ये दिया है जो सिर्फ धुआं देता है। जो आपका हम मातम सरवर का सर देख रहे हैं, हम मातम सरवर का सर देख रहे हैं और फटता हुआ बातिल का जिगर देख रहे हैं, फटता हुआ बातिल का जिगर देख रहे हैं। कल भी जवां था जिक्र अली, अब भी जवां है, कल भी जवां था जिक्र अली, अब भी जवां है। झुकती हुई मुफ्ती की कमर देख रहे हैं, कि झुकती हुई मुफ्ती की कमर देख रहे हैं। और ज़ैनब तेरे बच्चों के हर एक बार को रन में, ज़ैनब तेरे बच्चों के हर एक बार को रन में जिब्रील समेटे हुए पर देख रहे हैं, जिब्रील समेटे हुए पर देख रहे हैं। बता खाशेर कि जिब्रील समेटे हुए पर देख रहे हैं। अरे फौजें तो बहुत दूर, हवा तक नहीं आती, फौजें तो बहुत दूर, हवा तक नहीं आती। अब्बास तराई पे जिधर देख रहे हैं, अब्बास तराई पे जिधर देख रहे हैं। हम परचम अब्बास को हाथों से उठाकर, हम परचम अब्बास को हाथों से उठाकर एक माँ की दुआओं का असर देख रहे हैं, एक माँ की दुआओं का असर देख रहे हैं। बतौर खास शेर के एक माँ की दुआओं का असर देख रहे हैं। अरे वो देखेंगे भला कैसे नमाजों में जन्नत, अरे वो देखेंगे भला कैसे नमाजों में जन्नत। अरे जो लोग इधर और उधर देख रहे हैं। कोई और पढ़ना भैया?
सलवात। कि खूने रगे हयात बहाया न जाएगा, खूने रगे हयात बहाया न जाएगा, उनसे मेरे हुसैन पर रोया न जाएगा, उनसे मेरे हुसैन पे रोया न जाएगा। इसके लिए लहू के तहारत की शर्त है, इसके लिए लहू की तहारत का शर्त है कि नारा अली का सबसे लगाया न जाएगा, नारा अली का नारा अली का सबसे लगाया न जाएगा। मुफ्ती जरूर बोलेगा शब्बीर के खिलाफ, मुफ्ती जरूर बोलेगा शब्बीर के खिलाफ, कि मुफ्ती जरूर बोलेगा शब्बीर के खिलाफ। नस्ली नजासतों को छिपाया ना जाएगा, नस्ली नजासतों को छिपाया ना जाएगा। ये पीते का शेर है आखिरी, कि नस्ली नजासतों को छिपाया ना जाएगा। अरे सर पर है मेरे हजरत अब्बास का अलम, सर पर है मेरे हजरत अब्बास का अलम। अरे दोज़ख में मैं तो क्या मेरा साया न जाएगा, सर पर है मेरे हजरत अब्बास का अलम, दोज़ख में मैं तो क्या मेरा साया न जाएगा। जब बात बढ़ गई है वो जब बात बढ़ गई है शादी न जाएगी। सादात की जवान है खाली न सलवात कि मेहंदी भी तेरा नाम है आखिरी इमाम, कि मेहंदी भी तेरा नाम है आखिरी इमाम, जलवा तेरा गुलाम है आखिरी इमाम। मेहंदी भी तेरा नाम है आखिरी इमाम, जलवा तेरा गुलाम है आखिरी इमाम। छोटा सा तुझसे काम है आखिरी इमाम, छोटा सा तुझसे काम है आखिरी इमाम। अरे रुसवाइयाँ जहाँ हो बस्ती उजाड़ दे, अरे रुसवाइयाँ जहाँ हो बस्ती उजाड़ दे, और हर दुश्मन हुसैन का चेहरा बिगाड़ दे, हर दुश्मन हुसैन का चेहरा बिगाड़ दे। जब फांस चुप गई है तो निकाली न जाएगी। देखिए अभी जंग हुई ईरान से, जब फांस चुप गई है तो निकाली न जाएगी, जब बात पड़ गई है तो टाली न जाएगी, जब बात पड़ गई है तो टाली न जाएगी। ईरानियों की खून की लाली न जाएगी, ईरानियों की खून की लाली न जाएगी। अरे सादात की जबान है खाली न जाएगी। अरे जिंदा इमाम वक्त है ये जान लीजिए, इस आखिरी हुसैन को पहचान लीजिए। वो लोग कैसे साहिब किरदार हो गए, वो लोग कैसे साहिब किरदार हो गए, भागे अलम को छोड़ के सरदार हो गए। ये भाई रसूल भाई मुझे शेयर दिया। अरे नहीं भाई मौला एक बात जी उनका असगर कुरान में है दरे सफदर बना दिया, हम शक्ल मुस्तफा को पैगंबर बना दिया, हम शक्ल मुस्तफा को पैगंबर बना दिया। तू क्या था तुझको मज़हबे दावर बना दिया, तू क्या था तुझको मज़हबे दावर बना दिया। इस्लाम तेरा शैने मुक़द्दर बना दिया, इस्लाम तेरा शैने
مقدر بنا دیا. او جنت سے بڑھ کے میری نظر میں ہے کربلا. جنت سے بڑھ کے میری نظر میں ہے کربلا. شین میرے مقام کو بہتر بنا دیا. شین میرے مقام کو بہتر بنا دیا. ایک صلوات بھیجیں اے محمد. اذن بغا نہ پائی تو قبضے میں لی فرات. اذن بغا نہ پائی تو قبضے میں لی فرات. چلو سے پانی پھینک کر بہتر بنا دیا. چلو سے پانی پھینک کر بہتر بنا دیا. اور نظروں پہ جس نے روک دیا فوج شام کو, ایسے جری کو حق نے غزم پر بنا دیا. اور یہ بھی شعر سنیے گا کہ لوگ تبلیغ بہت کرتے ہیں مولانا کہ نماز پڑھیے. اس کے بعد گا دشمن غم حسین کے پھرتے ہیں در بدر. دشمن غم حسین کے پھرتے ہیں در بدر. خالق نے ان کے پیروں میں چکر بنا دیا. خالق نے ان کے پیروں میں چکر بنا دیا. اور اس سال کھول کے مجلس و ماتم کیا رہی. اس سال کھول کے مجلس و ماتم کیا رہی. شین امام باڑا میرا گھر بنا دیا. شین امام باڑا میرا گھر بنا. فائدہ نہیں ہے. حضرات آگے تشریف لائیں تاکہ بعد میں آنے والوں. ابھی اندر کافی جگہ ہے. جو حضرات باہر ہیں ان سے گزارش ہے فرش حسین پہ آنے کی زحمت گوارا کریں. فرش پہ بیٹھ کے سننے کا ثواب اور ہے. آپ سامنے تشریف لائیں. اگلی بار آپ سامنے بیٹھے آئیے شاہد بھائی ادھر آئیے. رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین المخاطب بطہ و یاسین سیدنا و نبینا مولانا مقتدانا ہادینا
अबिल मोहम्मद अल्लज़ीना ज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा अहलल बैत व युत्तहरहुम तत्हीरा। व अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन मज़लूमीन अल-मुंतखबीन अल-मुंतजबीन व लअनतु दाइमतु अला अअदाइहिम अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इन्नल हुसैना मिस्बाहुल हुदा व सफ़ीनतुन निजात। हाज़रीन मजलिस की और बानी मजलिस की मुंतज़मीन मजलिस की सेहत व सलामती के लिए, इनके रिज़्क़, इनके इल्म, इनके शऊर और इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़े के लिए मिल जुल कर अज़मत सरकार सैयदुश्शुहदा पर बुलंदतर सलावात पढ़ते हैं। अल्लाह के महबूब तरीन पैगम्बर हमारे और आपके आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी मशहूर व मारूफ हदीस, जिसमें आप हमारे और आपके तीसरे इमाम सरकार सैयदुश्शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़मत और मंजिलत को बताते हुए एक अजीम और एक अहम पैगाम क़यामत तक के बंदों तक पहुँचा रहे हैं। नबी इरशाद फरमाते हैं कि इन्नल हुसैना मिस्बाहुल हुदा, बेशक हुसैन हिदायत का चिराग है, और सिर्फ चिराग ही नहीं है, वह सफ़ीनतुन निजात और निजात की कश्ती भी है। तो इस हदीस में अगर सबसे पहला और आसान अगर नतीजा कम पढ़ा लिखा मौलवी भी निकालेगा तो पहला और आसान नतीजा इस हदीस का यही निकलेगा कि जिन्हें हिदायत चाहिए उन्हें भी दर हुसैन पे आना पड़ेगा, और जिन्हें निजात चाहिए उन्हें भी दर हुसैन पे आना पड़ेगा। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो अभी तय हो गया कि हिदायत भी दर हुसैन से मिलेगी और निजात भी दर हुसैन से मिलेगी। तो अब जो इस दर को छोड़ के इधर उधर भटक रहे हैं, समझ में आ गया है जिन्हें हिदायत नहीं मिली है उन्हें निजात कैसे मिल जाएगी। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए, बहुत तफसीली गुफ्तगू करने का मौका और महल नहीं है। इख्तियारतन और अलामतन गुफ्तगू करके थोड़ी देर की ज़हमत है और वक्त तंग है, यहाँ मजलिस तमाम कर दूँगा। सरकार सैयदुश्शुहदा की मजलिस है, उन्हीं के याम है ये 2 महीना 8 दिन, उन्हीं के नाम से मजलिस सजाई जाती है, उन्हीं के नाम से फ़र्श बिछाया जाता है और उन्हीं के नाम से ये जन्नत सजाई जाती है। भाई हमारे लिए जन्नत से कम नहीं है, दूसरे समझें चाहे ना समझें, और ये जन्नत से भी बड़ी है, इसलिए कि कायनात की ये वो जन्नत है जहाँ अर्श की जन्नत भी आके सलाम करके जाती है। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। ज़्यादा इसकी अज़मत, इसकी फजीलत, इसका मर्तबा और है जो फर्श हुसैन पे बैठने के आदी हैं वो इससे महजूज होते रहते हैं और इसका सवाब और इसकी अहमियत को समझते रहते हैं। लिहाजा हमेशा हम जैसे एक तालिब इल्म होने की हैसियत से हमेशा मिंबर पर ये पैगाम कल भी देते थे, आज भी देते हैं और मरते दम तक देते रहेंगे कि कौम को फ़र्श पे बैठने का आदी होना चाहिए। बड़ों की जिम्मेदारी है कि बच्चे अगर घर से कह के जा रहे हैं कि अम्मा अब्बा, अम्मी पापा हम मजलिस करने जा रहे हैं, तो पहली ताकीद ये रहे कि बेटा जा तो रहे हो मगर गलियों में मत टहलना, फर्श हुसैन पे जाके बैठना। इसलिए कि गलियों में टहलने वाले और होते हैं, फर्श पे बैठने वाले और होते हैं। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। क्योंकि इनकलाब यहीं से आएगा, इंसान में तब्दीली यहीं से आएगी, इज्जत यहीं से मिलेगी, इल्म यहीं से मिलेगा, शराफत यहीं से मिलेगी।
ایک بات آپ کے مزاج کی کہہ رہا ہوں، اگر انصاف کریے گا تو گفتگو اور اچھی ہو جائے گی۔ سب کچھ یہاں سے ملتا ہے، لیکن وہ چیز ملتی ہے جو کسی کو نہیں ملتی، وہ یہ ہے کہ یہیں سے شجرے کا پتہ چلتا ہے۔ سلامت رہیے، سلامت رہیے۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پر۔ مل کے بولیے گا، حیدری حسین ایک عظیم المرتبہ شخصیت کا نام نہیں ہے، حسین ایک تسلسل انقلاب کا نام ہے، حسین ہر دور کی تحریک کا نام ہے، حسین ہر دور کی ہمت و شجاعت کا نام ہے۔ یہ نہ سمجھنا کہ کربلا تک حسین محدود رہا۔ میں کیا عرض کرنا چاہ رہا ہوں، حسین ہر دور میں تھا، ہے، رہے گا، اور جب جب یزیدیت سر اٹھائے گی تو کوئی بنی امیہ کا رشتہ دار سر نہیں کچلے گا، جو کچلے گا یا حسین کا غلام ہوگا یا حسین کا ماننے والا ہوگا۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد پر۔ تو مجلس مل کے بولیے گا، حیدری رکھیے گا۔ دنیا کی ہر طاقتور قوم، یہ ممبر سے بات کہہ رہا ہوں، کسی قوم سے نہیں ڈرتی ہے، انہیں ڈر ہے تو صرف اہل بیت کے شیعوں سے ڈر ہے۔ بڑی بڑی کثرت اور بڑی بڑی امت کی تعداد رکھنے والے ملک، انہیں تو یہ کھلونا سمجھ کے نچاتی ہے۔ میں کچھ کہنا چاہ رہا ہوں، اس لیے انہیں پتہ ہے کہ ان لوگوں کا نہ ایمان ہے، نہ دھرم ہے، نہ ظرف ہے، نہ ضمیر ہے، نہ خود پہچان ہے۔ نام نہاد ایمرجنسی میں ایمان لانے والے مسلمان یہ کیا جانے کہ اسلام کیا ہے، دین کیا ہے، کعبہ کیا ہے، کربلا کیا ہے، شریعت کیا ہے، توریت کیا ہے، انجیل کیا ہے، زبور کیا ہے، قرآن کیا ہے۔ میں یہی تو کہنا چاہ رہا ہوں کہ کعبے کی نگرانی کرنے والا ضروری نہیں ہے کہ صاحب ایمان ہو۔ میں کچھ کہنا چاہ رہا ہوں، اما نبی کے پہلو میں دفن ہونے والے کی گارنٹی نہیں ہے، کعبے کی نگرانی کرنے والے کی کیا گارنٹی ہوگی؟ ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد۔ تو دنیا کو ہر طاقتور ملک کو اور ہر طاقتور کو اگر ڈر ہے تو صرف ملت جعفریہ سے، مذہب تشیع سے، غلامان اہل بیت سے۔ لہذا نبی نے اسی اعتبار سے حدیث ارشاد فرمائی ہے۔ میں نے کہا کوئی دلیل نہیں دوں گا، بس کنایتاً بات عرض کر رہا ہوں، اہل علم کا مجمع ہے اور گفتگو آگے بڑھ جائے گی۔ نبی کہتے ہیں کہ حسین ہدایت کا چراغ ہے۔ آپ انصاف سے بتائیے، اگر آپ سے سوال کیا جائے کہ یہ بتائیے کہ سورج بڑا ہے کہ چراغ بڑا ہے، یہ سارے صاحبان علم اور صاحبان عقل ایک جواب دیں گے، مولانا سورج بڑا ہے، چراغ چھوٹا ہے۔ توجہ رہے میرے عزیزو۔ اچھا پھر سوال کیا جائے کہ چاند بڑا ہے کہ چراغ بڑا ہے، تو پھر اہل علم جواب دیں گے، مولانا چاند بڑا ہے اور چاند کے آگے چراغ کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ پھر سوال ہوگا کہ ستارہ بڑا ہے کہ چراغ بڑا ہے، پھر وہی جواب ملے گا، مولانا ستارہ تو سورج سے بھی بڑا ہے، چاند سے بھی بڑا ہے، تو اس کے آگے چراغ کی حیثیت کیا ہے؟ اب بارگاہ رسالت مام میں ایک سوال تو ضرور پیدا ہوتا ہے، یا نبی اللہ، سورج چراغ سے بڑا، چاند چراغ سے بڑا، ستارہ چراغ سے بڑا، تو آپ کو تو یہ کہنا چاہیے تھا ان الحسین شمس الہدی، بے شک حسین ہدایت کا سورج ہے۔ توجہ رہے میرے عزیزو۔ نہیں آپ نے کہا تو کہتے ان الحسین قمر الہدی۔ بھائی اگر سورج نہیں کہا تو کم سے کم یہ کہتے کہ حسین ہدایت کا چاند ہے۔ اگر چاند نہیں کہا تو کہتے ان الحسین نجم الہدی، بے شک حسین ہدایت کا ستارہ ہے، تارہ ہے۔ غور فرمائیے گا، تو نہ سورج کہا، نہ ستارہ کہا، نہ چاند کہا، کہا کیا؟ ان الحسین مصباح الہدی، بے شک حسین ہدایت کا چراغ ہے۔ یا نبی اللہ، آپ کی دراندیشی، آپ کا فیصلہ
آپ کا بیان کسی عالم خیز معنی سے کم نہیں ہوگا، کسی حکمت سے کم نہیں ہوگا۔ بھائی تفسیر نہیں کرنا چاہتا، یا نبی اللہ دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ سورج ہونا چاہیے، دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ امامت کی شان کے اعتبار سے چاند ہونا چاہیے، دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ حسینیت کے قد و قامت کے اعتبار سے ستارہ ہونا چاہیے، مگر آپ نے تو کہا کہ حسین ہدایت کا چراغ ہے۔ یا نبی اللہ اس کی وجہ بیان فرمائیے۔ شاید نبی ہم جیسے حقیر و فقیر و غلام کو پلٹ کے جواب دیں کہ میرا جواب یہی ہے کہ دنیائے علم، دنیائے سائنس، دنیائے عقل و شعور چاہے کتنی بھی ترقی کر لے، زمین سے آسمان کی سرحدوں کو طے کر لے، چاند کے زمین پر چاند کے سینے پہ قدم رکھ لے، سورج تک پہنچنے کی کوشش کر لے، لیکن یہ یاد رکھنا کوئی بھی علم، کوئی بھی سائنس، کوئی بھی عقل اتنی ترقی نہیں کر سکتی کہ وہ ایک سورج سے 2 سورج بنا لے۔ بھائی اگر تھک رہے ہیں تو مجھے اجازت دیجیے گا، فیصلہ ہو گیا۔ علم چاہے جتنا ترقی کر جائے، سائنس چاہے جتنی ترقی کر جائے، لیکن یہ چیلنج ہے کہ کبھی علم اس کمال پر نہیں پہنچے گا کہ وہ ایک سورج سے دوسرا سورج چمکا دے، 2 سورج سے 3 سورج چمکا دے، ایک چاند سے دوسرا چاند چمکا دے، ایک ستارے سے دوسرا ستارہ چمکا دے۔ بھائی توجہ رہے، اب یہ کمال اگر ہے، یہ خاصیت اگر ہے تو فقط چراغ میں ہے۔ ایک چراغ سے، یہ چراغ میں ہے، ایک چراغ سے 1-2 چراغ نہیں، لاکھوں چراغ، لاکھوں چراغ، ہزاروں چراغ، کروڑوں چراغ جلتے جائیں گے، اور کمال یہ ہے کہ جس ایک چراغ سے کروڑوں چراغ روشن ہوں گے، نہ اس کی روشنی میں کمی آئے گی، نہ اس کے کمال میں کمی آئے گی، نہ اس کی لو میں کمی آئے گی، نہ اس کے نور میں کمی آئے گی۔ مسئلہ سمجھ میں آیا کہ نہیں سمجھ میں آیا؟ اگر سورج کہتے تو ہدایت قید ہو جاتی۔ کیا عرض کرنا چاہ رہا ہوں، اس لیے کہ جب تک سورج چمکتا ہدایت رہتی، اور جیسے ہی سورج ڈوب جاتا دنیا کہتا یا نبی اللہ سورج تو تھا ہی نہیں، ہم نے کیسے راستہ پاتے، ہم کیسے منزل پہ پہنچتے۔ اگر چاند کہتے تو پھر ہدایت راتوں میں قید ہو جاتی، اگر سورج کہتے تو ہدایت دنوں میں قید ہو جاتی، اگر چاند و ستارہ کہتے تو ہدایت راتوں میں قید ہو جاتی، اور اگر اندھیری رات آتی، بادل ان ستاروں اور چاند کو گھیر لیتا، تو دنیا کے بہانے باز یہ کہتے کہاں سے روشنی لیتے، کہاں سے ہدایت لیتے۔ نبی نے کہا نہ سورج ہے، نہ چاند ہے، نہ ستارہ ہے، حسین ہدایت کا چراغ ہے۔ اب اگر جملہ آپ تک جا رہا ہے، یہ انصاف کریے گا، خطابت آگے بڑھے گی۔ اب یہ چراغ مدینے سے چلا، فاطمہ کا ایک چراغ مدینے سے چمکتا ہوا کربلا کو چلا، اور مکے کی سرحدوں کو طے کرتا ہوا 2 محرم کو وارد کربلا ہوا۔ چراغ کی اہمیت بیان کر رہا ہوں، ایک ہی چراغ تھا، اور 9 محرم تک کسی کو پتا نہیں چلا کہ اس چراغ سے کتنے چراغ جل گئے۔ ارے میں کیا عرض کرا، اس چراغ سے کتنے چراغ روشن ہوئے۔ اب سمجھ میں آیا کہ شمع بجھی کیوں اور جلی کیوں۔ شب عاشور چراغ کا جلنا اور بجھنا یہی بتانا تھا کہ جب تک چراغ بجھا رہا ایک حسین نظر آیا، جیسے ہی شمع جلی 72 حسین نظر آئے۔ صلوات پڑھ دے محمد ایک اور صلوات پڑھ دے محمد والے۔ تو کربلا تک 72 چراغ روشن ہوئے، پھر وہ سلسلہ روشنی کا چلتا رہا، حسینیت کی شمع جلتی رہی، سارے شمع بجھ گئے، سارے چراغ گل ہو گئے، لیکن یہ کربلا سے جو حسینیت کے چراغ روشن ہوئے،
जो शम्मे मोहब्बत जली तो कसम खुदा की ये चिराग बढ़ते जा रहे हैं, इजाफा होता जा रहा है। मैं क्या अर्ज करना चाह रहा हूँ, अब ये चिराग फकत करबला तक महदूद नहीं है, पूरी कायनात में हुसैनियत का चिराग जल रहा है, घर घर हुसैनियत का चिराग जल रहा है। ये मजलिस हुसैन सबसे बड़ी अलामत है, ये मजलिस नहीं है, हुसैन का चिराग जल रहा है, हुसैन की शमा रोशन है। मैं क्या अर्ज करना चाह रहा हूँ, न जाने कितने कमालात हैं इस चिराग में, न जाने कितने खासियत हैं इस कमाल चिराग में कि 1400 साल से ये चिराग जल रहा है। बुझाने वाले आए खुद बुझ गए। भाई अगर जुमला बुझाने वाले आए खुद बुझ गए, लेकिन ये चिराग कल भी रोशन था, आज भी रोशन है, कयामत तक रोशन रहेगा। बस एक जुमला कहते हुए खिताबत आगे बढ़ रही है कि दुनिया के करोड़ों चिराग जलाए गए और एक ये भी हुसैनियत का चिराग रोशन है। भाई अब फर्क समझिए, दुनिया के हर चिराग को आंधियों से डर लगता है। अरे मैं क्या अर्ज करना चाह रहा हूं, दुनिया के हर चिराग को हवाओं से, तूफानों से, आंधियों से डर लगता है। इस चिराग का कमाल ही यही है कि ये आंधियों में भी जलता है, तूफानों में भी जलता है, हवाओं में भी जलता है। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। चिराग हवाओं से डरते हैं और ये हवाएं इस चिराग से डरती हैं। सारे तूफानों का से इन चिरागों का दिल दहलता है, लेकिन ये वो चिराग है कि जिससे तूफान का दिल दहलता है। सारे चिराग और हैं, हुसैनियत का चिराग और है। अब मैं क्या अर्ज करना चाह रहा हूँ, अब इसे एक चिराग न समझना, घर घर चिराग जल रहा है, शहर शहर हुसैनियत का चिराग जल रहा है, बस्ती बस्ती हुसैनियत का चिराग जल रहा है, मुल्क दर मुल्क हुसैनियत का चिराग जल रहा है। नहीं आप मुतवज्जे नहीं हुए, मैं एक जुमला कहते हुए अपनी खिताबत को आगे बढ़ाना चाहता हूँ, लेकिन तवज्जो चाह रहा हूँ। अब समझ में आया कि सारे यजीदियों को इस कौम से क्यों डर है। अब समझ में आया कि दुनिया के हर यजीद को हुसैन के चाहने वालों से डर क्यों है, हुसैन के मानने वालों से खौफ क्यों है। वो जानते हैं कि जैसे जैसे हुसैनियत के चिराग रोशन होंगे, यजीदियत के शजरे बेनकाब होते चले जाएंगे। अरे मैं क्या अर्ज करना चाह रहा हूँ, यजीदियत के शजरे बेनकाब होते चले जाएंगे। अब मैं एक जुमला कह रहा हूँ, इमाम हुसैन का सदका खाने वाली ये कौम बैठी है, और याद रखो जिसका सदका खाया करो उसके हक में बोलने के आदी हो जाओ। एक जुमला जा रहा। अब समझ में आया कि इमाम हुसैन ने अपनी शहादत के लिए न किसी शहर का इंतखाब किया, न किसी आबादी वाली बस्ती का इंतखाब किया। मैं क्या अर्ज करना, एक सहरा का इंतखाब क्यों किया, एक जंगल का इंतखाब अपनी शहादत के लिए क्यों किया। इसलिए कि हुसैन जानते थे अगर मेरी शहादत शहर में हुई, कातिल गलियों में छुप जाएंगे। बात मुकम्मल हो रही है, कातिल का ढूंढना आसान नहीं होगा। अगर मेरी शहादत किसी शहर में हुई तो कातिलों के छुपने में आसानी होगी। एक सहरा का इंतखाब किया, एक जंगल का इंतखाब किया। क्यों? इसलिए कि इमाम हुसैन ये बताना चाहते थे कि मेरी शहादत जहां हो रही है, इस सहरा, इस करबला का इंतखाब इसलिए किया कि मेरी शहादत के बाद सिर्फ मेरे कातिल बेनकाब ना हो, मेरी माँ के भी कातिल बेनकाब हो जाए, मेरे बाप के भी कातिल बेनकाब हो जाए। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। जिंदाबाद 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 माशाअल्लाह मुर्दाबाद मुर्दाबाद हैदरी आले आले मिल के इन्नल हुसैन मिसबाहुल
सफ़ीनत निजात। आखिरी बात अहले इल्म है, और ये बात बहुत कम जगह पढ़ने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि बात कहीं पर लाया होती है तो बड़ी तकलीफ़ होती है। अज़मत इमाम हुसैन, देखिए नमाज का मर्तबा और है और हुसैन का मर्तबा और है, ये हमें समझना पड़ेगा। जब तक हम इस चीज़ को नहीं समझेंगे हम इन चीज़ों में उलझे रहेंगे। हुसैन मानने के लिए नहीं पैदा हुए, पहचानने के लिए पैदा हुए। तवज्जो है ना। अब ये सारे वाक़यात आपके सुने हुए एक जुमले का फ़र्क देकर खिताबत को आखिरी मरहले से करीब कर दूँगा। अहले इल्म है और शायद मेरी बात की कदर भी आपके पास हो। 12 खुतबा ज़ाकिरीन उलमा इस वाक़े को पढ़ते आ रहे हैं और आप सुनते भी आ रहे हैं, और जाहिर सी बात है एक अहम फजीलत है, तो क़यामत तक इसका ज़िक्र होता रहेगा, हम रहें चाहे न रहें, इसलिए कि ये ज़िक्र हमारा मोहताज नहीं है, हम उसके ज़िक्र के मोहताज हैं। नहीं, आप मतवज्जे नहीं हुए हैं। दूसरों मज़हब में और इस मज़हब में यही तो फ़र्क है ना, दूसरों का मज़हब उनके भक्तों से चल रहा है। देखिए ये चैनल पे बोल रहा हूँ मैं, दूसरों का मज़हब उनके भक्तों से चल रहा है। जिस दिन उनके भक्त ख़त्म हो जाएंगे पता ही नहीं चलेगा कौन ठेकेदार था, कौन जिम्मेदार था और कौन इस मज़हब का बहुत बड़ा आदमी था, ये भक्तों से। लेकिन खुदा का शुक्र है कि मज़हब इस्लाम, मज़हब तशय्यो हमारी वजह से नहीं चल रहा है। मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ, अहले बैत हमारी वजह से नहीं पहचाने जा रहे हैं, हम उनकी वजह से पहचाने जा रहे हैं। एक जुमला कहकर बात आगे बढ़ा दूँ कि वो और मज़हब होगा जो ज़माने का मोहताज हो, लेकिन अहले बैत वो हैं कि जिनका ज़माना मोहताज रहा है। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक जुमले में फ़िल्टर करूँगा और एक जनाब इमाम हुसैन का एक इख्तियार कुरान मजीद से साबित करके इजाज़त ले लूँगा, मसाइब पढ़ूँगा और रुख़्सत हो जाऊँगा। लेकिन तवज्जो का तालिब हूँ। सारी चीज़ें आपकी सुनी हुई हैं कि जुमे का दिन था, नमाजियों से मस्जिद भरी हुई थी, नबी खुतबा जुमा से खिताब कर रहे थे। अहले सुन्नत से लेकर अहले तशय्यो तक ने इसको लिखा है वाक़े को, और सही मुस्लिम जैसा हासिल राइटर भी इस वाक़े को लिख रहा है। तवज्जो फरमाइए, क्या था कि हुसैन दरमियान खुतबा जुमा मस्जिद में तशरीफ़ ले आए। यही तो हमने बचपने से सुना, आपने भी सुना, लेकिन रोक रहा हूँ, जब तक हुसैन नहीं आए थे क्या बयान हो रहा था? कुरान की आयत पढ़ी जा रही थी कि नहीं पढ़ी जा रही थी? नमाज की अहमियत बयान की जा रही थी कि नहीं? रोज़े का जिक्र हो रहा था कि नहीं? अब मैं हाथों से इशारा करूँगा, समझने की जिम्मेदारी आपकी है। मुझे मजबूर न करिएगा कि मैं आगे की फजीलत बयान न कर पाऊँ और इसी में मेरा वक्त ज़्यादा लग जाए। एक इशारा करके लतीफ़ इशारा करूँगा, शायद मेरी बात आप तक पहुँच जाए और गुफ्तगू आगे बढ़ जाए। भाई रोक रहा हूँ, रसूल मिंबर पे, हुसैन मस्जिद के दरवाजे पे, हुसैन के आने से पहले नमाज का जिक्र, रोज़े का जिक्र, हज का जिक्र, कुरान का जिक्र, आयात का जिक्र, अखलाक का जिक्र, आदाब का जिक्र, हुकूकुल इबाद का जिक्र, हुकूकुल्लाह का जिक्र। भाई यही तो खुतबा जुमा की जिम्मेदारियाँ हैं। तवज्जो रहे, अब ये है नमाज, ये है रोज़ा, ये है हज, ये है ज़कात, ये है खुम। उधर हुसैन आए, उधर हुसैन आए, नबी ने नीचे से उठाया, मिंबर से नीचे उतरे, अब उठाया, नमाज रुकी हुई है, रोज़ा रुका हुआ है, हज रुका हुआ है, ज़कात रुका हुआ है, अब हुसैन आ गए। अब हुसैन, हादा हुसैन फारफू, हादा हुसैन फारफू, हादा हुसैन, तवज्जो रहे, हादा हुसैन फारफू। नमाज रुकी हुई है, रोज़ा रुका हुआ है, ध्यान में रखिएगा। ये मंजर कशी दो हाथ से, यहाँ नमाज है, यहाँ रोज़ा है, यहाँ हज है, यहाँ कुरान है, यहाँ आदम है, यहाँ नूह है, यहाँ इब्राहीम है, यहाँ मूसा है, यहाँ ईसा है। अब हुसैन आए, ये हुसैन, ये नमाज, ये हुसैन, ये रोज़ा। तवज्जो रहे मेरे अजीजों, अब न नमाज का जिक्र, न रोज़े का जिक्र, न आदम का जिक्र, न नूह का जिक्र, न इब्राहीम का जिक्र, न इस्माइल का जिक्र, न साहिबान किताब का। अब जो तज़किरा हुसैन का, हादा हुसैन फारफू, ये हुसैन ऐसे पहचानो, ये हुसैन ऐसे पहचानो, वफ़्दुलू, इसकी फजीलत बयान करो। मिंबर पर खुतबे जुमा के दरमियान नबी का फ़िक्रा कि सिर्फ पहचानो नहीं, इसकी फजीलत बयान करो, इसके फ़ज़ाइल पढ़ो। मैं क्या अर्ज़ करना चाह रहा हूँ, नबी ने पहले ही कह दिया, मिंबर, मिंबर
کسی اور مسائل بیان کرنے کے لیے نہیں ہے، حسین کا فضائل بیان کرنے کے لیے ہے۔ صلوات پڑھ دے محمد آدھا حسین۔ میرا نتیجہ آپ کے خدمت میں، اور گفتگو آگے بڑھ رہی ہے۔ یہ نماز روزہ اپنی جگہ، حسین آئے اب نہ نماز ہے، حسین آگے نماز پیچھے، حسین آگے روزہ پیچھے، حسین آگے حج پیچھے۔ اب حسین کی فضیلت ہو رہی ہے، حسین کے قصیدے پڑھے جا رہے ہیں۔ یا زین السماوات والارض، اے زمین و آسمان کی زینت، یا قرۃ عینی، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، یا قلبی، اے میرے دل، یا نفسی، اے میری جان، یا عظمی، اے میری ہڈی اور میرے گوشت، میرے ماں باپ تجھ پہ قربان، میرے ماں باپ نہیں، یہاں متوجہ نہیں ہے۔ یا بنیا، یا بنیا انکا حجت وابن حجت وابو الحجج، اے میرے بیٹا تو بھی حجت، تیرا باپ بھی حجت، 9 حجتوں کا تو باپ۔ یا بنیا انکا الامام، توجہ رہی، یہ فضیلت بیان کر رہے ہیں نبی، سب کچھ ہے خطبہ جمعہ، کوئی جلسہ نہیں ہو رہا ہے وہاں پہ، کوئی تبلیغی جماعت نہیں ہے، خطبہ جمعہ ہے، نمازی بیٹھے ہیں۔ رسالت ایک ذمہ دار عہدے کا نام ہے۔ میں کیا عرض کرنا چاہ رہا ہوں، آگے حسین، پیچھے نماز، پیچھے روزہ۔ تو اب جنہیں بھی نماز چاہیے پہلے انہیں حسین کے در پہ آنا پڑے گا۔ ارے میں کیا لے گے، جنہیں بھی روزہ چاہیے پہلے حسین کے پاس آنا پڑے گا، جنہیں بھی عبادت چاہیے انہیں پہلے حسین کے پاس آنا پڑے گا۔ بھائی فیصلہ ہو گیا، اما جنہیں حسین کے بغیر عبادت نہیں مل سکتی ان کو حسین کے بغیر جنت کیا ملے گی؟ صلوات پڑھ دے محمد نماز کا مرتبہ اور ہے، حسین کا مرتبہ اور ہے۔ اور اب پھر ایک پیغام دیتا ہوا خطابت آخری مرحلے سے قریب کرنا چاہتا ہوں۔ تو حسین کی عظمت اور ہے، نماز کا مرتبہ اور ہے، حسین کی عظمت اور ہے، روزے کا مرتبہ اور ہے۔ اسی لیے کسی عالم کا فقرہ ہے، یہ جان لیجئے کہ آج کے معاشرے کو نمازیوں کی ضرورت نہیں ہے، حسینیوں کی ضرورت ہے۔ دلیل سنیے گا، دلیل سنیے گا۔ آج کے معاشرے کو دیکھیے، میں نے منظر کشی کی ہے اور اسی منظر کے پس منظر میں یہ جملہ آ رہا ہے، شاید یہ سارا مجمع حسین کا صدقہ کھاتا ہو تو بول دے گا۔ اسی لیے آج کے معاشرے کو نمازیوں کی ضرورت نہیں ہے، حسینیوں کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ جو نماز پڑھتا ہو وہ حسینی بھی ہو۔ نہیں، میں کیا عرض کرنا چاہ رہا ہوں، یہ ضروری نہیں ہے کہ جو نماز پڑھتا ہو وہ حسینی بھی ہو، لیکن جو حسینی ہوگا وہ بے نمازی نہیں ہوگا۔ صلوات پڑھ دے محمد ایک اس سے بہتر صلوات پڑھ دے محمد اقبال کا شعر، کیا جب کھیل ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ، قتل شبیر ہوئے نعرہ تکبیر کے ساتھ۔ یہ کیا ہے؟ یہی تو ہے، وہ نمازی تھے، حافظ تھے، قاری تھے، سب کچھ تھے، لیکن حسین کے گلے پہ خنجر چلانے کا فتویٰ دے رہے تھے۔ وہ نمازی تھے مگر حسینی نہیں تھے، وہ قاری تھے مگر حسینی نہیں تھے۔ تو وہ نماز کس قائم کی جو حسین کو نہ پہچان سکتے، وہ روزہ کس کام کا کہ جس کے ذریعے آپ حسین کو نہ پہچان سکتے، وہ حج کس کام کا کہ جس کے ذریعے آپ علی کو نہ پہچان سکے۔ تو یہ عبادات بھی وسیلہ معرفت اہل بیت ہے۔ ہم نماز کے ذریعے خدا کو بھی پہچانتے ہیں اور اہل بیت کو بھی پہچانتے ہیں۔ خدا نے کہا ہے کہ نماز پڑھو، اہل بیت نے بتایا ہے کہ ایسے پڑھو۔ خدا نے کہا ہے کہ روزہ رکھو، اہل بیت نے بتایا ہے کہ ایسے رکھو۔ تو عبادات وسیلہ ہے اہل بیت کو پہچاننے کا۔ مجلس حسین ایک عظیم عبادت کا نام ہے، فرش بچھانا ایک عظیم عبادت کا نام ہے، مجلس و ماتم کرنا ایک عظیم عبادت کا نام ہے۔
یہ 2 مہینہ 8 دن کی عبادت، اس کی کوئی نظیر نہیں مل سکتی، اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی۔ فضاؤں میں یا حسین کا گونجنا یہ ایک عظیم عبادت کا نام ہے کہ جہاں کی فضائیں بھی حسینیت کا پرچم لہرا کے دنیا کو دکھاتی ہیں کہ وہ اوروں کا خاندان ہوگا جن کا نام لینے والا کوئی نہیں۔ یہ فاطمہ کا لال ہے کہ آج گھر گھر سے یا حسین کی صدائیں بلند۔ بس ارباب اللہ، ایام اضا اپنے آخری مرحلے کو طے کر رہا ہے۔ اگلے سال زندہ رہو گے تو مجلس نصیب ہوگی۔ ہاں، یہ وہ ایام ہیں کہ سخت ترین مرحلے سے گزر رہے ہیں۔ میں کیا عرض کرنا چاہ رہا ہوں عزیزو کہ یہ لٹا ہوا قافلہ اب شام سے رہا ہو کر مدینے جا رہا ہے۔ بہت طویل مصائب پڑھنے کا موقع اور محل نہیں رہا، لیکن ہاں ایک جملہ کہوں گا میرے عزیزو کہ جن لوگوں نے ابھی تک جی بھر کے پرسہ نہیں دیا ہے، اب بہت کم مجلسیں رہ گئی ہیں۔ بی بی فاطمہ کو پرسہ دو، امام زمانہ کو پرسہ دو۔ اے بی بی آپ کو کربلا والوں کا پرسہ، اے بی بی آپ کو علی اکبر کی جوانی کا پرسہ، اے بی بی آپ کو شیشماش علی اصغر کا پرسہ، اے بی بی آپ کو حسین کا پرسہ، اے بی بی آپ کو عباس کا پرسہ۔ ایک ایک کا پرسہ دو، اس لیے کہ بی بی رومال لے کر صرف آپ کے آنسوؤں کا انتظار نہیں کرتی ہیں، آپ کے ایک ایک چہرے کو دیکھتی ہیں۔ کون ہے جو میرے لال کے غم میں رو رہا ہے؟ کون ہے جو میرے حسین کے غم میں رو رہا ہے؟ اور جب کوئی آنکھ آنسوؤں سے تر نہیں ہوتی تو باری فاطمہ کو تکلیف ہوتی ہے، بہت دکھ ہوتا ہے کہ میرے لال کے غم میں زمین روتی ہے، آسمان روتا ہے، چاند روتا ہے، سورج روتا ہے۔ یہ اشرف المخلوقات ہے انسان، کیا اس کے دل میں اتنی انسانیت نہیں ہے کہ میرے لال پہ آنسو بہا سکے؟ لہذا ارباب ادا 5ویں امام سے لے کر 8ویں امام تک ہر امام نے ادائے حسین کو لے کر ہمیں متوجہ کیا ہے کہ فضائل ایک کمال مجلس کا نام ہے، مگر مصائب مال مجلس کا نام ہے۔ امام فرماتے ہیں کہ فضائل بھر کسی بھی فرش پہ بیٹھنے والے کا کوئی امتحان نہیں ہوتا، امتحان شروع ہوتا ہے تو مصائب سے شروع ہوتا ہے۔ اس لیے کہ فضائل بھر میری دادی سر جھکائے بیٹھی رہتی ہے، اور جیسے ہی مصائب شروع ہوتا ہے کھڑی ہو جاتی ہیں رومال لے کر۔ اے غریبوں پہ رونے والوں، امام سے کسی پوچھنے والوں نے پوچھا مولا بی بی اتنا آنسوؤں کی قدر و قیمت کیوں کرتی ہیں؟ بی بی اتنی متمنی کیوں رہتی ہیں عزاداروں کے آنسوؤں کی؟ سنو گے امام نے جواب دیا اس کی ایک وجہ ہے کہ مولا وہ کیا ہے؟ بس بی بی یہ چاہتی ہیں کہ انہیں احساس ہو، رونے والوں کو احساس ہو کہ ان کو رونے آئے ہیں جن کو کل کربلا میں کوئی رونے والا نہ تھا، ان کا ماتم کرنے آئے ہیں۔ ارے جن کا کل کربلا میں کوئی ماتم کرنے والا نہ تھا، اجرکم علی اللہ۔ بس ارباب اعضاء بہت طویل مصائب پڑھنے کا موقع نہیں رہا، چند جملوں کی روایت سنیں اور مجلس تمام ہو رہی ہے۔ ایک وہ ماں کہ جس کی گود بھی اجڑ گئی اور مانگ بھی اجڑ گئی۔ نہیں، آپ نے متوجہ نہیں ہوئے، شاید اس جملے پہ گریے کی آواز بلند ہونی چاہیے تھی۔ روئیے، ایسا روئیے کہ امام دعائیں دیں۔ ایام اضا ختم ہو رہا ہے۔ ہاں ارباب اضا بس روایت سنیں۔ علامہ شیخ صدوق نے مقتل کی روایت میں یہ جملہ لکھا ہے کہ دنیا کی بد نصیب عورت میں اگر کسی کا نام لیا جائے تو جناب رباب کا نام ہے۔ اللہ اکبر، کہ جس کی مانگ بھی اجڑ گئی اور گود بھی اجڑ گئی۔ اللہ اللہ، کیا میں ان کے مصائب بیان کروں؟ اولاد والوں کا مجمع ہے، خدا تمہارے بچوں کو سلامت رکھے، خدا تمہاری بچیوں کو سلامت رکھے، لیکن اے اولاد والوں انصاف کرنا۔ اب مقتل کی روایت سنیے کہ رباب ایک لمحہ بھی اصغر کی یاد سے غافل نہیں ہوئی۔ اصغر کی یاد سے یہ ماں ایک لمحہ بھی غافل نہیں ہوئی۔ احساس اگر جاگ جائیں گے تو شاید گریے کی آواز بلند ہوگی۔ ایک ماں اپنے بچے سے کتنا محبت کرتی ہے۔ صاحب ریاض نے مقتل میں لکھا ہے کہ جب یہ بیویاں زندان شام میں قید ہوئیں، چونکہ اتنا چھوٹا زندان شام تھا
कि कुछ बीबियां जब बैठती थीं तो कुछ बीबियां खड़ी होती थी, बच्चे बैठते थे तो कुछ बीबियां खड़ी होती थी। अब रावी लिख रहा है, सुन लो और बाबे अदा शायद तड़प के रो देना। एक माँ का एहसास देखो अपने औलाद के लिए। वो भी असगर जैसा 6 महीने का बच्चा। रावी लिखता है कि कई दिन हो गए, 18 से 20 दिन गुजर गए, मगर रबाब खड़ी की खड़ी रह गई। कई बार जनाबे ज़ैनब ने कहा, आए रबाब, आइए कुछ देर पुश्त का सहारा ले लीजिए, दीवार का सहारा ले लीजिए, शायद जिस्म को राहत महसूस हो। मगर रबाब ने इनकार किया। आई सैयद सज्जाद के करीब, कहा, बेटा मादरे अली असगर अभी तक बैठी नहीं है। सबने पारी पारी अपने को बिठाया है, सारी बीवियों ने बैठ के कुछ देर आराम किया है, लेकिन रबाब बैठने को तैयार नहीं है। सैयद सज्जाद जनाब रबाब के करीब आए और आने के बाद कहा, अम्मा मादरे अली असगर आप भी तो बैठ जाइए। कहा, नहीं है मेरे आका, नहीं शहजादे, मुझे मजबूर न करना। कहा, क्यों न बैठने की वजह क्या है? कहा, नहीं मैं नहीं चाहती। कहा, क्यों? कहा, अगर मैं एक लम्हा सो गई तो असगर की याद से गाफिल हो जाऊंगी। असगर की याद से गाफिल हो जाऊंगी। मगर अरबाब अज़ा औलाद वालों का मजमा है, रिवायत सुनिए दिल तड़प जाएगा। अगर एक लम्हा भी मैं सो गई तो असगर की याद से गाफिल हो जाऊंगी। ए आका, मैं अपने लाल से एक लम्हा भी अलग नहीं होना चाहती। कहे, अम्मा सो जाइए, ए अम्मा कुछ देर आराम करिए। तारीख में मिलता है कि कई महीने गुजर गए, रबाब जिंदाने शाम में सोई नहीं। लेकिन अब जब पाँव के वर्म बहुत बढ़ गए, जब पाँव के वर्म बहुत बढ़े तो ज़ैनब परेशान हुई और आके कहने लगी, अरे रबाब मादरे अली असगर, अब बीबियों से बर्दाश्त नहीं हो रहा है। हम सारी बीबियों ने कसम खाई है कि अगर आप दीवार का सहारा लेकर अपने पाँव को आराम नहीं देंगी तो हम भी ना बैठेंगे, हम भी ना बैठेंगे। रबाब ने कहा, शहजादी हमें शर्मिंदा ना करिए। चुनांचे शहजादी ज़ैनब के कहने पर हाँ बच्चे खड़े हुए, कुछ बीबियां खड़ी हुई। रबाब को जिंदाने शाम की दीवार से पुश्त का सहारा मिला, कुछ इस्तराहत महसूस हुई। तारीख कहती है कि उस इस्तराहत के दरमियान रबाब की आंख लग गई। रबाब की आंख लगी, जैसे ही आंख लगी रबाब के हाथ हवा में डोलने लगे। औलाद वालों का मजमा है, जितनी देर जिंदाने शाम की दीवार से टेक लगाकर वो माँ सोई रही, हाथ हवा में लहराते रहे। जनाबे ज़ैनब सैयद सज्जाद के करीब आई, ए बेटा देखो रबाब को क्या हो गया है, ये देखो क्या हो गया है। अरे कुछ सहारा क्या मिला, हाथ हवा में लहरा रहे हैं, हाथ हवा में लहरा रहे हैं। कबू भी अम्मा उठाइएगा नहीं रबाब को। कहा, बेटा क्यों? कब वो हाथ लहरा नहीं रहे, शायद ख्वाब में अली असगर को झूला झुला रही है, अली असगर को झूला झुला रही है। यही वो माँ थी जो असगर की याद से एक लम्हा जुदा न हुई। चुनांचे जब मदीने में आप दुनिया से कूच कर गई और जब गुस्ल के लिए लाया गया, अब जो कपड़ा हटाया गया दामन से अली असगर के झूले की जली हुई लकड़ियां, हाय रबाब एक लम्हा भी अली असगर को फरामोश न कर पाई। अरे मातम बरपा हुआ, वाह मोहम्मद, वाह रबाब, वाह मुस्लिम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मातम हुसैन। क्या हुसैन,
السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم وعلی جدک و ابیک، السلام علیکم وعلی امک و اخیک، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی صحاب الحسین جمیعا شہداء کربلا، خصوصا السلام علیک یا عباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم مولا یا غریب الغرباء یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیک یا شمس الشموس یا ند النفوس ایھا المدفون بارض طوس الراضی بالقدر والقضاء، السلطان العرب والعجم علی ابن مضرزا روحی و جسمی لک الفدا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم مولانا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان، السلام علیک یا شریک القرآن، السلام علیک یا حجت المنان، السلام علیک یا امام الانس والجان، عجل اللہ تعالی فرجک وسال اللہ تعالی مخرجک وظہورک وجعل اللہ من الاعوانک وانصارک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔